बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, खुश आमदीद। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपकी टीचर आमना अमाद। जैसा कि आप जानते हैं, हम बाब नंबर 2 पढ़ रहे हैं। यूरोप और एशिया में इस्लाम का फैलाव, बनु उमैया और बनु अब्बास के बारे में हम पढ़ रहे हैं। आज का सबक पढ़ने के बाद बच्चे इस काबिल हो जाएंगे कि वो अब्बासी खानदान के मुतल्लिक मुख्तसरन बयान कर सकें और अब्बासी खानदान की अहम हिदमात की खोज लगा सकें। सो प्यारे बच्चों, सबक का आगाज करते हैं सरगर्मी के साथ। एक नक्शा जो आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा है, उसमें ये दिखाया गया है कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में अरब के मुख्तलिफ इलाकों में इस्लाम का फैलाव हुआ। उसके बाद जो खुलफाए राशिदीन आए, उनके दौर में अजम तक इस्लाम का फैलाव हुआ और फारिस, शाम, मिस्र और इराक के इलाकों में इस्लाम का फैलाव हुआ। उसके बाद जो ग्रीनिश एरिया है वो ये शो करवा रहा है कि जब बनु उमैया का दौर आया तो मजीद इस्लाम की तोसी हुई और इंदलस जो अफ्रीका और एशिया का जो इलाका है वहां पे भी इस्लाम की फैलाव की तोसी हुई। उसके बाद जो खानदान आया, जो हुकूमत आई, वो अब्बासी खानदान की हुकूमत थी और उन अब्बासी खानदान के जो लोग थे उन्होंने एशिया के मुख्तलिफ इलाकों पे और उसके अलावा जो वस्ती जो एशिया था वहां पे अपनी हुकूमत की। उसके अलावा उन्होंने जो अफ्रीका का हिस्सा था, जो शुमाल मशरिकी हिस्सा था जिसमें मिस्र और सूडान वगैरह आते हैं, वहां पे अपनी हुकूमत की और अपनी सल्तनत को मजीद तोसी की और इस्लाम का फैलाव जो था वो मजीद इलाकों में हुआ। कबल अज़ पढ़ाई सवाल है, अब्बासी खानदान से पहले अरब पर किसने हुकूमत की? अब्बासी खानदान जब आए तो उससे पहले अरब के जो इलाके थे वहां पर किसने हुकूमत की? बिल्कुल जो बनु उमैया खानदान थे उन्होंने अरब के इलाकों पर हुकूमत की थी। अरब पे उनकी हुकूमत थी और उनकी जो हुकूमत थी, उनकी जो खिलाफत थी बहुत फैल गई थी, जिसकी वजह से उनका इख्तिताम हुआ और वहां पे इक्तदार संभाल लिया अब्बासियों ने। अब्बासी खानदान का जो इक्तदार था वो बनु उमैया के इख्तिताम पर शुरू हुआ। उन्होंने मशरिकी वस्ता, मगरबी एशिया, शुमाल मशरिकी अफ्रीका बशमूल मिस्र के इलाकों पर हुकूमत की। अब्बासी खानदान 2 अदवार पर मुश्तमिल है। पहला दौर जो था वो 750 से 1258 ईस्वी का था और जो दूसरा दौर था वो 1261 से 1517 ईस्वी का था। जो पहला दौर था वो उनका दौर बगदाद में शुरू हुआ था और वहां पे जब वहां पे उनकी हुकूमत खत्म हुई और वहां पे जो चक खानदान थे वो आ गए, तो उनकी जो मंगोल आ गए थे, तो उनकी हुकूमत का एहतमाम हुआ और वो वहां से भागकर मिस्र चले गए और मिस्र में उन्होंने अपना दौर जो था वो दोबारा शुरू किया, जो कि उनकी हुकूमत का दूसरा दौर कहलाता है और वहां पे उन्होंने दोबारा से अपने खानदान की बुनियाद रखी थी। अब्बासी खानदान के पहले दौर को इस्लामी तहरीर का सुनहरी दौर कहा जाता है, क्योंकि उस दौर में बहुत से अहम इकदामात किए गए और बहुत सी अहम इजादात की गई। मंगोलों ने दारुल हुकूमत बगदाद पर हमला किया तो उन्होंने हुक्मरानों को मिस्र की तरफ भागने पर मजबूर कर दिया। मिस्र के शहर काहिरा में अब्बासियों ने 1261 ईस्वी में दोबारा खिलाफत का दावा किया और उन्हें इस्लामी दुनिया का कायद तस्लीम किया गया, लेकिन सियासी ताकत मिस्र पर हुकूमत करने वाले ममलूक खानदान के हाथ में थी। इस्लाम का सुनहरी दौर, जो अब्बासी खानदान का पहला दौर था वो इस्लाम का सुनहरी दौर था और वो जो दौर था वो उनका बगदाद में शुरू हुआ था। बगदाद में उन्होंने पहली जो अपनी खिलाफत शुरू की थी वो बगदाद के इलाके में की थी। अब्बासी खिलाफत ने सबसे पहले अपनी हुकूमत कूफा जदीद इराक में कायम की। 762 ईस्वी में खलीफा अल मंसूर ने स्टेफन शहर के दारुल हुकूमत कदीम ससानी के करीब शहर की बुनियाद रखी, जिसे बगदाद कहा जाता है और इस तरह से उनकी जो पहला दौर था उनकी खिलाफत का, उसका आगाज हुआ था। जल्द ही बगदाद साइंस, सकाफत, फलसफे और इजादात का मरकज बन गया, इसीलिए इसे इस्लाम का सुनहरी दौर कहा जाता है। उस वक्त में बहुत से साइंटिस्ट
اور بہت سے علم حکمت و دنائی والے جو لوگ تھے وہ ابھرے تھے اور انہوں نے بہت سے اقدامات کیے تھے. اس وقت کی جو سائنس تھی اور جو فلسفے تھے, جو ایجادات تھیں, اس کی وجہ سے اس دور کو اسلام کا سنہری دور کہا جاتا ہے. عباسی خاندان نے ریاضی, سائنس, تجارت وغیرہ کے میدان میں گراں قدر سر خدمات انجام دی. عباسیوں نے خلیج فارس سے ہوتے ہوئے سمندری راستے کے ذریعے مڈغاسکر, چین, کوریا اور جاپان کے ساتھ تجارت شروع کی. ان مختلف جو ممالک تھے انہوں نے ان کے ساتھ تجارت شروع کی. انہوں نے زمینی راستوں سے وسطی ایشیا کے ساتھ تجارتی روابط بھی بنائے. جو سمندری راستے سے انہوں نے تجارتی روابط بنائے تھے وہ مڈغاسکر, چین, کوریا اور جاپان کے ساتھ بنائے تھے, اور جو خشکی کے راستوں سے بنائے تھے وہ وسطی ایشیا کے ساتھ بنائے تھے. وہ طب کے شعبے میں بھی کمال رکھتے تھے. 9ویں صدی میں تقریباً 800 طبیب تھے. مشہور سائنسدان ابن سینا نے مختلف سائنسدانوں کا علم اکٹھا کیا اور القانون فی الطب اور الشفا کے نام سے انسائکلوپیڈیا بنایا. جو ابن سینا تھے وہ میتھمیٹیشین تھے, اس کے علاوہ ایسٹرونومر تھے, ایک سائنٹسٹ بھی تھے. تو انہوں نے ایک انسائکلوپیڈیا بنایا تھا مختلف جو طبیب کے جو قوانین تھے ان کو اکٹھا کر کے. یہ ابن سینا کی خیالی پکچر ہے. عباسیوں نے چین سے کاغذ اور بارود بنانے کا ہنر بھی سیکھا. چونکہ انہوں نے چین کے ساتھ تجارتی روابط قائم کیے تھے تو انہوں نے وہاں سے بارود اور کاغذ بنانے کا ہنر بھی سیکھا. فارسی سائنسدانوں البرونی اور ابو نصر منصور نے اسکندریہ کے ریاضی, ہندسہ اور فلکیاتی علم کو بحال کیا. جو البرونی اور ابو نصر تھے وہ میتھمیٹیشین بھی تھے اور ماہر فلکیات بھی تھے. انہوں نے اس میں بہت اہم کردار ادا کیے اور ریاضی, ہندسہ اور فلکیاتی علم کو بحال کیا. علم کیمیا کے بانی جابر بن حیان تھے جن کا تعلق عباسی خاندان سے تھا. اور ایک اور سائنسدان ابن ہیثم نے مشہور کتاب المناظر لکھی. ان کی کتاب بصریات کی دنیا میں کلیدی حیثیت رکھتی تھی. جو بصریات آپٹیکل جو پوائنٹ ہے, جو آپٹکس سے ریلیٹڈ جو بصری جو آلات ہیں ان کو استعمال کرنے اور ان کے بارے میں جو تعلیمات دی تھی وہ ابن الہیثم نے دی تھی. ابن الہیثم جو تھے وہ ایک سائنٹسٹ بھی تھے اور آپٹکس میں بہت ماہر تھے اور انہوں نے مختلف جو آپٹیکل آلات تھے اور ان کی تعلیمات کے بارے میں بتایا تھا. بغداد میں منگولوں کے حملے سے عباسیوں کی حکومت ختم ہوئی. عباسیوں نے مصر کے شہر قاہرہ میں دوبارہ خلافت قائم کی. عباسیوں اور مملوکوں کی حکومت کا خاتمہ اس وقت ہوا جب انہیں سلطنت عثمانیہ نے فتح کیا. یہ مختلف ایجادات ہیں, مختلف جو تعلیمات ہیں جو عباسی خاندان نے کی تھی جس کی وجہ سے ان کا جو پہلا دور خلافت تھا وہ اسلام کا سنہری ترین دور کے نام سے مشہور ہے. یہ مختلف جو سائنٹسٹ ہیں البرونی, اس کے بعد ابن ہیثم, جابر بن حیان اور ابن ہیثم جو کہ آپٹک کے ماہر تھے اور انہوں نے بہت سے بصری جو آلات تھے اور بصری تعلیمات جو تھی وہ دی تھی. پیارے بچوں, آج ہم نے کیا پڑھا؟ عباسی دور حکومت 750 عیسوی سے 1258 عیسوی اور 1261 سے 1517 عیسوی تک محیط ہے. 750 سے جو 1258 کا دور تھا وہ ان کا پہلا دور تھا اور 1261 سے 1517 کا جو دور تھا وہ ان کا دوسرا دور تھا جو کہ مصر میں انہوں نے دوبارہ سے اپنی خلافت کو شروع کیا تھا. مختصر سوال ہیں. عباسی خاندان کے حکومتی ادوار لکھیں. اس کا آپ نے آنسر لکھنا ہے اپنی نوٹ بک پہ. اس کے بعد تفصیلی سوال ہے. عباسی دور کے سنہری پہلوؤں کو اپنے الفاظ میں بیان کریں. امید کرتی ہوں آپ کو آج کا سبق اچھے سے سمجھ آیا ہوگا. ملتے ہیں اگلے سبق میں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.